नबी ने नमाज पढ़ाई। इब्राहिम ने कहा, मुझे नहीं मालूम कि नमाज में ज़्यादती हुई या कमी। फिर जब अपने सलाम फेरा तो अब से कहा गया कि या रसूल अल्लाह, क्या नमाज में कोई नया हुक्म आया है? आपने फरमाया, आखिर क्या बात है? लोगों ने कहा, अपने इतनी इतनी रकतें पड़ी हैं। ये सुनकर अपने अपने दोनों पांव फेरे और क़िबला की तरफ मुंह कर लिया और सहव के 2 सजदे किए और सलाम फेरा। फिर हमारी तरफ मुतवज्जे हुए और फरमाया कि अगर नमाज में कोई नया हुक्म नाजिल हुआ होता तो मैं तुम्हें पहले ही ज़रूर कह देता, लेकिन मैं तो तुम्हारे ही जैसा आदमी हूँ, जिस तरह तुम भूलते हो मैं भी भूल जाता हूँ। इसलिए जब मैं भूल जाया करूं तो तुम मुझे याद दिलाया करो, और अगर किसी को नमाज में शक हो जाए तो इस वक्त ठीक बात सोच ले और इसी के मुताबिक नमाज पूरी करे, फिर सलाम फेर कर 2 सजदे सहव के कर ले। मेरी 3 बातों में जो मेरे मुंह से निकला मेरे रब ने वैसा ही हुक्म फरमाया। मैंने कहा था कि या रसूल अल्लाह, अगर हम मकाम इब्राहिम को नमाज पढ़ने की जगह बना सकते तो अच्छा होता। इस पर यह आयत नाजिल हुई, और तुम मकाम इब्राहिम को नमाज पढ़ने की जगह बना लो। दूसरी आयत पर्दा के बारे में है। मैंने कहा था कि या रसूल अल्लाह, काश आप अपनी औरतों को पर्दा का हुक्म देते, क्योंकि उनसे अच्छे और बुरे हर तरह के लोग बात करते हैं। इस पर पर्दा की आयत नाजिल हुई, और एक मर्तबा आन हुजूर की बीवियां जोशो खरूश में आपकी खिदमत में इत्तेफाक करके कुछ मुतालिबात लेकर हाजिर हुईं। मैंने उनसे कहा कि हो सकता है कि अल्लाह पाक तुम्हें तलाक दिला दें और तुम्हारे बदले तुमसे बेहतर मुस्लिमा बीवियां अपने रसूल को इनायत करें। तो ये आयत नाजिल हुई, आसा रब्बिही इन तलक़तना अन युबद्दिलहु अज़वाजन खैरन मिनकुन्ना। और सईद इब्न इब्बी मरियम ने कहा कि मुझे यहया बिन अयूब ने खबर दी। कहा कि हमसे हमीद ने बयान किया। कहा, मैंने हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु से यह हदीस सुनी। लोग क़बा में फजर की नमाज पढ़ रहे थे कि इतने में एक आने वाला आया। उसने बताया कि रसूल अल्लाह पर कल वही नाजिल हुई है और उन्हें कबा की तरफ नमाज में मुंह करने का हुक्म हो गया है। चुनांचे इन लोगों ने भी कबा की जानिब मुंह कर लिए, जबकि इस वक्त वो शाम की जानिब मुंह किए हुए थे, इसलिए वो सब कबा की जानिब घूम गए। नबी करीम ने भूले से ज़ोहर की नमाज एक मर्तबा 5 रकत पढ़ी है। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि फिर अपने अपने पाँव मोड़ लिए और सहव के 2 सजदे किए। नबी करीम ने क़िबला की तरफ दीवार पर बलगम देखा जो आपको नागवार गुजरा, और ये नागवारी आपके चेहरा मुबारक पर दिखाई देने लगी। फिर आप उठे और खुद अपने हाथ से इसे खुरच डाला और फरमाया कि जब कोई शख्स नमाज के लिए खड़ा होता है तो गोया वो अपने रब के साथ सरगोशी करता है। यूं फरमाया कि इसका रब इसके और क़िबला के दरमियान होता है, इसलिए कोई शख्स नमाज में अपने क़िबला की तरफ ना थूके। अलबत्ता बाईं तरफ अपने कदमों के नीचे थूक सकता है। फिर आपने अपनी चादर का किनारा लिया, इस पर थूका, फिर उसको उलट पलट किया और फरमाया, इस तरह कर लिया करो। रसूल अल्लाह ने क़िबले की दीवार पर थूक देखा, अपने इसे खुरच डाला, फिर अपने लोगों से खिताब किया और फरमाया कि जब कोई शख्स नमाज में हो तो अपने मुंह के सामने न थूके, क्योंकि नमाज में मुंह के सामने अल्लाह अज़्ज़ा वजल होता है। रसूल अल्लाह ने क़िबला की दीवार पर रेंट अथोक बलगम देखा तो उसे अपने खुरच डाला। रसूल अल्लाह ने मस्जिद की दीवार पर बलगम देखा, फिर रसूल अल्लाह ने एक कंकरी ली और इसे साफ कर दिया। फिर फरमाया कि जब तुम में से कोई शख्स थूके तो उसे अपने मुंह के सामने दाएं तरफ नहीं थूकना चाहिए, अलबत्ता बाईं तरफ अपने पाँव के नीचे थूक ले। रसूल अल्लाह ने मस्जिद की दीवार पर बलगम देखा, फिर रसूल अल्लाह ने एक कंकरी ली और इसे साफ कर दिया। फिर फरमाया कि जब तुम में से कोई शख्स थूके तो उसे अपने मुंह के सामने दाएं तरफ नहीं थूकना चाहिए, अलबत्ता बाईं तरफ अपने पाँव के नीचे थूक ले। रसूल अल्लाह ने मस्जिद की दीवार पर बलगम देखा तो अपने एक कंकरी से इसे खुरच डाला और फरमाया, अगर तुम में से किसी को थूकना हो तो अपने चेहरे के सामने अपने दाएं तरफ ना थूका करो,
البتہ اپنے بائیں طرف اپنے بائیں قدم کے نیچے تھوک سکتے ہو۔ رسول اللہ نے مسجد کی دیوار پر بلغم دیکھا تو اپنے ایک کنکری سے اسے کھرچ ڈالا اور فرمایا، اگر تم میں سے کسی کو تھوکنا ہو تو اپنے چہرے کے سامنے اپنے دائیں طرف نہ تھوکا کرو، البتہ اپنے بائیں طرف اپنے بائیں قدم کے نیچے تھوک سکتے ہو۔ میں نے انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے سنا کہ نبی کریم نے فرمایا، تم اپنے سامنے اپنی دائیں طرف نہ تھوکا کرو، البتہ بائیں طرف بائیں قدم کے نیچے تھوک سکتے ہو۔ نبی کریم نے فرمایا، مومن جب نماز میں ہوتا ہے تو وہ اپنے رب سے سرگوشی کرتا ہے، اس لیے وہ اپنے سامنے دائیں طرف نہ تھوکے، ہاں بائیں طرف پاؤں کے نیچے تھوک لے۔ نبی کریم نے مسجد کے قبلہ کی دیوار پر بلغم دیکھا تو اپنے اسے کنکری سے کھرچ ڈالا، پھر فرمایا کہ کوئی شخص سامنے دائیں طرف نہ تھوکے، البتہ بائیں طرف بائیں پاؤں کے نیچے تھوک لینا چاہیے۔ دوسری روایت میں زہری سے یوں ہے کہ انہوں نے حمید بن عبد الرحمن سے ابو سعید خدری کے واسطہ سے اسی طرح یہ حدیث سنی۔ نبی کریم نے فرمایا کہ مسجد میں تھوکنا گناہ ہے اور اس کا کفارہ اسے زمین میں چھپا دینا ہے۔ اپنے فرمایا، جب کوئی شخص نماز کے لیے کھڑا ہو تو سامنے نہ تھوکے، کیونکہ وہ جب تک اپنی نماز کی جگہ میں ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ سے سرگوشی کرتا رہتا ہے، اور دائیں طرف بھی نہ تھوکے کیونکہ اس طرف فرشتہ ہوتا ہے، ہاں بائیں طرف قدم کے نیچے تھوک لے اور اسے مٹی میں چھپا دے۔ نبی کریم نے قبلہ کی طرف دیوار پر بلغم دیکھا تو اپنے خود اسے کھرچ ڈالا اور اب کی ناخوشی کو محسوس کیا گیا۔ راوی نے اس طرح بیان کیا کہ اس کی وجہ سے اب کی شدید ناگواری کو محسوس کیا گیا۔ پھر اپنے فرمایا کہ جب کوئی شخص نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو وہ اپنے رب سے سرگوشی کرتا ہے، آئیے کہ اس کا رب اس کے اور قبلہ کے درمیان ہوتا ہے، اس لیے قبلہ کی طرف نہ تھوکا کرو، البتہ بائیں طرف قدم کے نیچے تھوک لیا کرو۔ پھر اپنی چادر کا ایک کنارہ لیا، اس میں تھوکا اور چادر کی ایک تہہ کو دوسری تہہ پر پھیر لیا اور فرمایا، اس طرح کر لیا کرے۔ رسول اللہ نے فرمایا، کیا تمہارا یہ خیال ہے کہ میرا منہ نماز میں قبلہ کی طرف ہے؟ اللہ کی قسم مجھ سے نہ تمہارا خشوع چھپتا ہے، نہ رکوع میں اپنی پیٹھ کے پیچھے سے تم کو دیکھتا رہتا ہوں۔ نبی کریم نے ہمیں ایک مرتبہ نماز پڑھائی، پھر ممبر پر چڑھے، پھر نماز کے باب میں اور رکوع کے باب میں فرمایا، میں تمہیں پیچھے سے بھی اسی طرح دیکھتا رہتا ہوں جیسے اب سامنے سے دیکھ رہا ہوں۔ رسول اللہ نے ان گھوڑوں کی جنہیں جہاد کے لیے تیار کیا گیا تھا مقام حفاق سے دوڑ کرائی۔ اس دوڑ کی حد سن الوداع تھی، اور جو گھوڑے ابھی تیار نہیں ہوئے تھے ان کی دوڑ سن الوداع سے مسجد بنی زریق تک کرائی۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے بھی اس گیوڑ دوڑ میں شرکت کی تھی۔